बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाले को आखे मैं तुसा कुरान वजी पढ़ो बैठे मैं कॉल की मैं पुलिस हम भी आखे आसाम दे भी ये कॉल भी पहुंच रही है भी पहुंच रही है। मेरे जो भाई को पकड़ने अंदर फायर की 29 मिनट हम जब इथु कर फायरिंग बंद थी। चाचा मेन मसला क्या वजह थी? पूरे 29 मिनट देते जी। ये मसला क्यों थी में? मसला ये थे कि ये कुछ छोकरे सारे ने पुलिस वाले मरवाए जी ने मरवाए। भतीजा मेरा सौत है ना पुत्र एक बात करे उस्मा एक मिनट जड़ा को किधर तो नाले बदला घेंते रासू सारा गाते पुलिस को चाहिए सारी खार के करे ना इतना कर मुफ्त सारे कमरा दे में ना खावन पीवन दे में ना अखराजा सारे पुलिस बर्दाश्त गवर्नमेंट करें भी ये भी कर सकता 8 बंदे दा असार नाले जे वाक्या कहना थी मैं जड़ा मेरे घर तबाह दे आवे निकले मजूम वाले को पकड़ दे कुछ बेगी तेरे बंदे सारा हुन मेरा कुछ कर थी बड़ा बामे आई जी आवे बावे डी जाई मेरा कुछ करा थी मेरे ये उठा दे मेरे हाथ वाला क्या करे पहले रिपोर्ट पुलिस करे ये कार्रवाई सब को पहले थी रहेगी अच्छा हर बार आगे जब कुछ भी ये काले तो लगा के थी दाबे तो कोई कार्रवाई कर रहा पता कहीं नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पहले भी अर्ज़ करता रहता हूँ हमेशा, और मेरी बहुत सी कहानियाँ जो हैं उनका ताल्लुक़ रहमियार ख़ान ज़िले से है। और रहमियार ख़ान की कोई भी ख़बर हो, कच्चे की ख़बर हो, वो फौरी तौर पे मेरे पास आती है। नाज़रीन, खानपुर तहसील का एक इलाका है जजाबासियाँ, ये मेरा ख्याल थाना ज़हर पीर के इलाके में आता है। वहाँ पे रात को मुसल्ला लोगों ने फायरिंग की और 3 बच्चे और 9 मर बच्चे और एक मर्द जो है वो उसमें जाँ भाग हो गए। और ये फायरिंग क्यों हुई, क्या हुआ, इसके बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या हुआ है। आखिर तक व्लॉग को ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कुछ अर्सा कबल एक उस्मान चांडियो नामी शख्स ने, लड़के ने जानू इंदड़ और उसके साथियों को हलाक किया था। जानू इंदड़ टेरर बना हुआ था। जानू इंदड़ वो था जिसने 9 अफराद कत्ल किए थे पेट्रोल पंप पे, चौक माही पे, और उसके बाद उसने पुलिस वालों पे भी फायरिंग की। एक टेरर था जिसको फिर कहा यह जाता है कि उस्मान चांडियो को तैयार किया गया बतौर मुखबिर, और शहनशाह चांडियो एक DSP हैं, और इसी तरह सलीम द्रिग हैं सब इंस्पेक्टर। उनके बारे में था कि उन्होंने उसको समझाया बिठाया कि जी ये जो लोग हैं इनको मार दो, हम तुम्हें प्रोटेक्ट भी करेंगे और तुम्हें इसका इनाम भी मिलेगा, क्योंकि जानू इंदड़ पे इनाम था जी। उस्मान ने वो काम किया। उस्मान वहाँ से भाग के निकला, लेकिन उसके जो साथी थे, उसके जो अजीज़ थे जानू इंदड़ के, और दश्ती थे, कुछ शर थे, उन्होंने फिर आके इसको काबू किया और बेदर्दी से इस पे ब्रस्ट मारे और उसको मार दिया। और पुलिस जो है वो उसकी मदद ना कर सकी, चाहे पंजाब पुलिस थी, चाहे वो जो सिंध पुलिस थी। क्रेडिट लेने की कोशिश ज़रूर की गई। दोनों ने ही मुकदमा दर्ज किए और अपनी कारनामे दिखाए कि जी हम गए और हमारी फायरिंग से वो मारे गए। खैर, वो कहानी पुरानी थी। नाज़रीन, कुछ अर्सा कबल मुझे जो इसका भाई है नवीद उस्मान चांडियो का, उसने मुझसे रब्ता किया। मैंने अपने 1-2 व्लॉग में इसका जिक्र भी किया था, और उसने मुझे कहा सर हमें बचा लें, खुदारा हमारी कोई बात नहीं सुन रहा, हमें कोई मुलाजमत नहीं दे रहा, डर के मारे भूखे मर रहे हैं। उस वक्त तो बले बले हो गई हमारी कि जी उस्मान ने ये काम कर दिया, लेकिन अब हमें ना शहनशाह चांडियो पूछ रहा है, ना सलीम द्रिग पूछ रहा है, ना ही पुलिस अफसरान हमसे हमारी प्रोटेक्शन कर रहे हैं, तो हमारे बारे में व्लॉग करें। मैंने फिर उसकी कॉल है कि जी सर व्लॉग ना करें, हमारा कुछ नुकसान हो जाएगा। नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था कि वो प्लान किया उन्होंने। और पहली दफ़ा मैंने देखा है कि कच्चे के डाकू पक्के में आके इंतकाम ले रहे हैं। हमेशा ये होता था कि जी पुलिस वहाँ जाती है या कुछ लोग वहाँ जाते हैं तो कच्चे के डाकू वहाँ उन पे फायरिंग करते हैं। ये पहली दफ़ा कच्चे के डाकू पक्के में आए। आप ये देखें वो कहाँ बैठे हुए हैं, इंदड़ चौक सवित्रा, और वहाँ से वो निकले चौक माही, चौक सवित्रा में वे बैठे हुए हैं, और उन्होंने आके अटैम्प्ट की। और इसमें शर भी थे, इसमें जानू इंदड़ का भाई जो है वो जमील भी था जिसको मुबारक दी जा रही है। मैंने एक वीडियो भी देखी है जिसमें वो, आप भी देख लें कि ये मुबारक दे रहे हैं चौक सवित्रा में जमील को। जमील मुबारक हो, खैर मुबारक, उमर मुबारक, खैर मुबारक, तोके मुबारक, खैर मुबारक, जमील मुबारक हो, खैर मुबारक, उमर मुबारक, खैर मुबारक, जमील मुबारक हो, खैर मुबारक, उमर मुबारक, खैर मुबारक। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी जिसमें जमील इंदड़ को मुबारक दी जा रही है, और फिर ज़ाहिर है पुलिस देर से गई। एक उसके जो अजीज़ है उस्मान का, उसका बयान भी था कि जी पुलिस नहीं आई। वो भी आप सुन चुके हैं शुरू में कि जी पुलिस हमारी किसी ने मदद नहीं की, लेकिन कागज़ों में पुलिस ने पूरी मदद की।
اور پھر گھیرا ڈال کے ڈاکوؤں کے ساتھ مقابلہ بھی ہوا، اور سنا ہے، میں دیکھ رہا تھا کہ 2 ڈاکو مار بھی دیے گئے جو وہاں ان پہ فائرنگ کر کے 4 لوگوں کو مارنے کے بعد وہ نکلے تھے۔ ناظرین، میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ میں پولیس کے بارے میں اچھا لکھوں، لیکن یہ جو لوگ ہیں، یہ ہمارے پولیس والے بھائی ہیں، یہ ہمیشہ مجھے مجبور کر دیتے ہیں کہ میں کچھ ایسا بولوں جس سے پھر وہ نالاں ہوتے ہیں۔ ناظرین، مجھے یہ بتائیں، پولیس پہنچ بھی گئی، پولیس نے گھیرا بھی ڈال لیا، اور پولیس نے 2 بندے جو میری اطلاع کے مطابق مبینہ طور پر جو پہلے سے پکڑے ہوئے تھے، وہ ان کو مقابلے میں پار کر دیا۔ پہلے ایک اور شخص ہے کوش، یہ ان کے پاس تھا 6 مہینے سے، اس کے مارنے کا پلان تھا، میرے پاس وہ رپورٹ بھی آ گئی تھی رات، اسپیشل برانچ کی رپورٹ بھی ہے جو انہوں نے پکڑا ہوا ہے، اور اس پہ 25 لاکھ کا انعام بھی کرا دیا گیا ہے اسے اپنے پاس بٹھا کے۔ یہ ہوتے ہیں، ٹیکس کریں جی، سب کچھ کریں، لیکن جھوٹ نہ بولیں۔ جب آپ جھوٹ بولتے ہیں تو وہاں کے لوگوں میں اعتماد نہیں آتا۔ میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ اس بدماش کو، آپ جمیل اندڑ کو پکڑ کے لے آتے، آپ اس کے بھائی تنویر کو پکڑ کے لے آتے، آپ یہاں آ کے اسے مارتے، پھر آپ کا بنتا تھا، لیکن آپ کو وہ یہاں آ کے مار کے گئے، اور آپ نے 2 ایویں بندے جو پکڑے ہوئے تھے وہ مار دیے۔ وہ مبینہ طور پر جو خبریں آتی رہتی ہیں وہاں سے لوگ بتا رہے ہوتے ہیں مجھے، اس سے اثر یہ ہوتا ہے کہ آپ وہ اپنے افسران کے لیے، آپ آئی جی صاحب کو تو بیوقوف بنا سکتے ہیں، آپ چیف منسٹر کو بیوقوف بنا سکتے ہیں، آپ باقی لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں، لیکن وہاں کی جو عوام ہے ان کو آپ بیوقوف نہیں بنا سکتے، اور اس عوام میں اعتماد ہی نہیں آ سکتا جب تک آپ صحیح کام نہیں کریں گے۔ صحیح کام جب آپ کریں گے، وہاں کی لوگ جو ہیں آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ کمیونٹی پولیسنگ کو آپ ایکٹیو کریں، جیسے کہا جاتا ہے کہ کمیونٹی پولیسنگ یہ ہمارے سرمد سعید خان کیا کرتے تھے، اور ہم نے بھی ہمیشہ اس پہ عمل کیا کہ لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا، ان کا اعتماد حاصل کیا، نہ کہ ہر بندے کو سہولت کار بنا کے میں نے اٹھا لیا اور ان سے پیسے لے لیے یا پھر اس کو مار دیا۔ ابھی یہ لوگ بول نہیں رہے، لیکن وہ ریئیکٹ کریں گے۔ ایک اور مثال بن گئی کہ کچے کے ڈاکو جو ڈرتے تھے یہاں آنے سے، ٹانگیں کانپتی تھی ان کی کہ ہم پکے میں نہیں جا سکتے، ہم دریا کراس نہیں کر سکتے، اب وہ دریا کراس کر کے آئے اور اپنا انتقام لے کر گئے۔ اور عثمان چانڈیو کے بھائی کو تو وہ نہیں مار سکے، اس کے چچا کو، اور اس کے اور جو عثمان کا چچا ہے ندیم، اس کے 3 بچوں کو وہ مار کے چلے گئے۔ یہ تصویریں آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں۔ تو میری گزارش ہے ڈسٹرکٹ پولیس رحیم یار خان سے اور پنجاب پولیس سے، آئی جی صاحب سے، سر مت کریں ایسا، خدا را مت کریں۔ اس طرح کوئی اعتماد نہیں آتا عوام کا، آپ لوگوں کا دل نہیں جیت سکتے، آپ ان کی مدد حاصل نہیں کر سکتے، اور جب تک عوام آپ کی مدد نہیں کرے گی اس وقت تک آپ یہ جنگ نہیں جیت سکیں گے۔ ہمارے ساتھ اگر آپ پچھلا دور اٹھا لیں، جب میں نے سرو کیا، جب جو ہمارے ہیں راؤ سلیم صاحب نے سرو کیا، رانا سعید نے سرو کیا، بہت سے نام ہیں جنہوں نے، چودھری صادق مرحوم نے سرو کیا، تو ہمارے ساتھ لوگ ہوتے تھے، صادق آباد کی عوام ہمارے ساتھ ہوتی تھی، وہاں کے لوگ اسلحہ لے کے ہمارے ساتھ چلتے تھے۔ اور مجھے یاد ہے کہ اگر کوئی واردات ہوئی اور ہم نے جا کے گھیرا ڈالا ہے تو ہمارے ساتھ 200 300 لوگ ہوتے تھے، مسلح لوگ ہوتے تھے، اور ہم گھیرا ڈال کے بیٹھ جاتے تھے، اور ان کو کہتے تھے جی ملزم دیں، ہمارا مال واپس کریں، ہمارا بندہ واپس کریں۔ اس طرح پیرے اٹھائے جاتے تھے، ان کے پیچھے جایا کرتے تھے ہم لوگ پبلک لے کے۔ اب میرے خیال کوئی ایک شخص بھی آپ کے ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے۔ جو پہلے آپ کو مخبری دیتے تھے، آپ نے انہیں ذلیل کر دیا، اب کون آپ کو مخبری کرے گا؟ آپ نے انجام دیکھ لیا جی، عثمان چانڈیو نے کی، اس کا آپ انجام دیکھ لیں۔ ایک شخص وہ جو لنڈ، شاید لنڈ کو جس نے مارا تھا، اس کا بھی آپ، عمر لنڈ، اس کا بھی انجام دیکھیں گے، ایسا ہی ہوگا۔ اور پھر کوئی شخص آپ کو اطلاع نہیں دے گا، اور جب تک عوام آپ کو اطلاع نہیں دے گی، جب تک مخبری نہیں ہوگی، جب تک عوام آپ کے ساتھ نہیں ہوگی، دل سے ساتھ نہیں ہوگی، اسلحہ لے کے ساتھ نہیں چلے گی، اس وقت تک آپ یہ جنگ نہیں جیت سکتے جناب۔ افسران کو بیوقوف بنا لیں، وہ بنا رہے ہیں، آپ فنڈز کھائے جا رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، کرتے رہے۔ بہت بہت شکریہ۔